अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सबा अजबी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे बहुत ही एक्सक्लूसिव न्यूज़ के बारे में। खासकर 90 दिन में इंतखाबात करवाने का मामला जो था वो हल हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इस पर हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया है। और दूसरी जानिब इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि जहाँ पर नून लीग के रहनुमाओं को पिछले गुज़श्ता कई सालों से उनके पुराने केसेस जो चल रहे थे उनको बरी किया जा रहा है, तो इसके बरक्स ही पीटीआई की जानिब से जो उनके रहनुमा हैं उनकी गिरफ्तारियों का अमल भी तेज़ कर दिया गया है। और इसके साथ साथ हम आपको ये भी इस वीडियो में बताएंगे कि ARY के किस चैनल्स पर किस सहाफ़ी को जो है वो बरतरफ कर दिया गया है। और इसके अलावा एक और इंटरव्यू भी रिकॉर्ड हो चुका है और वो कब मंजर आम पर आएगा, इन सारी खबरों की तफसील हम आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करेंगे। तो इसके लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का 100 इंडेक्स 6.5 साल बाद 53,000 पॉइंट्स की तारीखी हद अबूर कर गया है। पहले सेशन के इख्तिताम पर इंडेक्स की नई बुलंद तरीन सतह 53,263 रही है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रवा हफ्ते के आगाज से जारी मुस्बत रुझान कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज भी बरकरार रहा। इंडेक्स आज तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 53,263 पर पहुंच चुका है और उसकी जो नफसियाती हद थी वो क्रॉस कर चुका है। और ये 6 साल पहले तब हुआ था जब नून लीग की हुकूमत थी तब, और आज के रोज़ 6 साल के बाद ये 53,000 का जो इसका इंडेक्स था या स्केल था, हदबंदी की गई थी इसकी, वो क्रॉस कर चुका है। तो अब आ जाते हैं हम अपने अहम जो आज की समाअत हुई थी उस पर जो हुक्मनामा सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दिया गया है इलेक्शंस के हवाले से। तो इसमें अटॉर्नी जनरल ने पहले जो आज की समाअत हुई थी काजी फैज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की थी, जिसमें जो है आज के दिन ही अटॉर्नी जनरल जो है इलेक्शन कमिश्नर और सदर आरिफ अलवी से मुलाकात के बाद उनकी मीटिंग्स के मिनट्स लेकर सुप्रीम कोर्ट में हाजिर हुए थे, जहां पर चीफ जस्टिस की जानिब से उनसे यह सवाल किया गया कि क्या जो आप दस्तावेजात लेकर आए हैं तो इस पर सदर मुमलिकत के साइन हैं या नहीं है। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि सदर की जानिब से प्रेस रिलीज़ कर दी गई थी तो इस वजह से उनके दस्तखत नहीं हैं, जिस पर काजी फैज़ ईसा साहब की जानिब से ये रिमार्क्स आए। उन्होंने कहा कि आप जाकर सदर से इस पर दस्तखत करवा लाएं, तब तक हम मामूल के दूसरे केसेस को सुन लेते हैं। तो इस टाइम के लिए केस में समाअत में वक्फा कर दिया गया और उसके बाद वक्फे के बाद फिर से समाअत जब शुरू हुई तो अटॉर्नी जनरल ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की तरफ से इंतखाबात की तारीख की दस्तखत शुदा कॉपी सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दी और इस हवाले से हुक्मनामा लिखवाने के बाद अदालत ने इंतखाबात 90 दिन में कराने के मुतालिक जो केस था उसको निपटा दिया है। सुप्रीम कोर्ट में हम इंतखाबात केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस अतहर मनहुल्लाह ने की थी। और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इंतखाबात का मामला सदर और इलेक्शन कमीशन के दरमियान हल होना था, जो गैर ज़रूरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट लाया गया। अगर सदर मुमलिकत को मशवरा दरकार था तो वो आर्टिकल 187 के तहत सुप्रीम कोर्ट आ सकते थे। मुतअद्दिद दरख्वास्तें दायर हो चुकी थी, इसलिए अदालत ने केस सुना है। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बहरहाल अदालत मुकम्मल तौर पर आईनी हदूद से आगाह है। इंतखाबात का ऐलान ना होने से पूरा मुल्क तशवीश में था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्शन कमीशन या सदर मुमलिकत जैसे आईनी अदारों के इख्तियारात में मुदाखलत नहीं की, हर आईनी अदारे पर आइन की पाबंदी लाजिम है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे में कहा गया है कि आइन से इनहराफ करने का कोई ऑप्शन किसी आईनी अदारे के पास मौजूद नहीं है। अदालत ने सदर और इलेक्शन कमीशन के दरमियान सिर्फ सहूलतकार का किरदार अदा किया है। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन अपने अपने दायरा इख्तियार में रहें। आला आईनी ओहदे के नाते सदर मुमलिकत की जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है। हुक्मनामे में मज़ीद कहा गया कि 50 साल गुजर चुके, अब कोई अदारा आइन से लाइल्म होने का नहीं कह सकता। 15 साल कबल आज ही के दिन आइन को पामाल किया गया था। बदकिस्मती से पाकिस्तान में मुतअद्दिद बार आइन को पामाल किया गया और हर आइन के खिलाफ वर्जी के असरात संगीन और दुर्रस होते हैं। आइनी खिलाफ वर्जियों के असरात आज भी महसूस होते हैं। और मज़ीद कहा गया कि हमें ना सिर्फ आइन पर अमल दरामद शुरू कर देना चाहिए बल्कि अपने आइनी इनहराफ के माजी से सीखना भी चाहिए। हर आइनी खिलाफ वर्जी के संगीन असरात ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम पर बल्कि खिते पर भी हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट के जो हुक्मनामा है उसमें मज़ीद कहा गया कि अदालतें भी गैर ज़रूरी मामलात में उलझती रही हैं। माजी करीब में एक वज़ीर-ए-आज़म को तहरीक अदम एतमाद से हटाया गया। आइन वाज़ेह है कि मेंबरान असम्बली की अक्सरियत तहरीक अदम एतमाद से मंजूर कर सकती है। हुक्मनामे में मज़ीद कहा गया कि तहरीक अदम एतमाद के बाद मुल्क में सियासी बहरान पैदा हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने सियासी मामले पर अज़ खुद नोटिस लिया। सदर मुमलिकत ने तहरीक इंसाफ
اور عدم اعتماد کے بعد قومی اسمبلی تحلیل کی جو کہ غیر آئینی تھی۔ اس میں کہا گیا کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد صدر وزیر اعظم کی ہدایت پر اسمبلی تحلیل نہیں کر سکتے، عوام کو منتخب نمائندوں سے دور نہیں رکھا جا سکتا۔ غیر آئینی طور پر اسمبلی تحلیل کرنا غداری کے زمرے میں آتا ہے، صرف عوام کے مفاد میں آئینی ادارے اہم فیصلے کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ حکم نامے میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ امید کرتے ہیں کہ تمام آئینی ادارے مستقبل میں سمجھداری کا مظاہرہ کریں گے اور 90 دن کے بعد کی جو انتخابات کی جو اصل کیس تھا اس میں کہ انتخابات کب ہوں گے، تو اس کی جو تاریخ اب سامنے آئی ہے وہ الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کے درمیان 8 فروری پر اتفاق رائے ہو چکا ہے، اور اسی تاریخ پر حکم نامے میں یہ کہا گیا ہے کہ انشاءاللہ 8 تاریخ کو الیکشنز ہوں گے پاکستان میں۔ اور اس کے علاوہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر میڈیا پر آ کر کوئی بھی اینکر پرسن یا کسی بھی جانب سے یہ سوال پوچھا گیا کہ کیا 8 فروری کو الیکشنز ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے تو ان کے خلاف کارروائی بھی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس الیکشنز کی جانب سے کسی بھی ابہام کو پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی کو اس بات پر ابہام ہے یا کوئی کنفیوژن ہے کہ الیکشنز 8 فروری کو ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو وہ اپنی ذاتی محفلوں میں یا اپنے گھر میں اپنی اہلیہ کے ساتھ یہ بات ڈسکس کریں، سوشل میڈیا پر آ کر اپنے ایسے بیانات دینے سے گریز کریں ورنہ ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے۔ آج کی جو سماعت تھی 90 دن میں انتخابات کروانے پہ، اس کے جو بیان دیا جا رہا تھا اس پر جو ہے ان کے سمیع ابراہیم کی جانب سے پی ٹی آئی کے رہنما ہیں ان کا ایکس پر پوسٹ کی ہے، اور انہوں نے اپنے اظہار خیال کیا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے صدر عارف الوی کے حوالے سے اپنی بغض اور نفرت کا بھرپور اظہار اور فیصلہ لکھواتے وقت وہ کچھ لکھوا دیا جس کا آج کے مقدمے سے میری دانست میں کوئی تعلق نہیں بنتا تھا، صرف اپنا ساڑھا نکالا۔ جسٹس صاحب فیصلے میں لکھتے ہیں، صدر عارف الوی نے قومی اسمبلی توڑ کر غیر آئینی کام کیا ہے۔ صدر کا یہ عمل غداری کے زمرے میں آتا ہے۔ صدر کے پاس عدم اعتماد کے بعد اسمبلی تحلیل کرنے کا اختیار نہیں تھا، اس کے باوجود اسمبلی تحلیل کی۔ سپریم کورٹ نے سیاسی معاملات میں از خود نوٹسز لیے، تحریک عدم اعتماد کے بعد ہی سیاسی بحران پیدا ہوا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو جو دوسری خبر سے آگاہ کریں کہ اے آر وائی کی انتظامیہ نے تجزیہ کار چودھری غلام حسین کو بھی برطرف کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران اے آر وائی سے یہ تیسری بڑی برطرفی تھی۔ اس کے ساتھ ہی سینیٹر اسحاق ڈار نے آج سینیٹ اجلاس میں اپنے خطاب میں کہا کہ نون لیگ کو بھی پہلے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی ہیں۔ ان کی جانب سے فلسطینیوں کے جو شہید ہو رہے ہیں وہاں پر بچوں کے ساتھ انہوں نے اظہار افسوس کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم فلسطین کے شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں، فلسطین کے اس مشکل وقت میں ہم ان کے ساتھ ہیں۔ اور دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایک انٹرویو جو مزید ریکارڈ ہو چکا ہے وہ ہو سکتا ہے کہ ہفتے کی روز رات 10 بجے آن ایئر بھی ہو جائے، اور کس کا انٹرویو ریکارڈ ہوا ہے وہ ہے صداقت علی عباسی صاحب کا ایک انٹرویو اور ریکارڈ بھی ہو چکا ہے، اور اس کو سلیم صافی صاحب نے ریکارڈ کیا ہے، اور صداقت صاحب جو ہیں وہ خود جنگ جیو کے نیوز چینل پر آئے، وہاں پر آ کر انہوں نے خود ہی انٹرویو ریکارڈ کروایا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دفعہ جو انہوں نے انٹرویو ریکارڈ کروایا ہے اس میں کیا ان کے منشور ہے یا کیا ان کے پوائنٹ آؤٹ انہوں نے کیا ہے کہ کس وجہ سے ان کو دوبارہ انٹرویو ریکارڈ کروانے کی ضرورت بھی پیش آ گئی۔ اب دیکھا یہ گیا ہے کہ جب یہ اب صداقت علی عباسی اب آئے تھے وہاں پر جیو کے ہیڈ آفس میں، تو وہاں پر ان کا جو حلیہ تھا وہ قدرے بہتر تھا پہلے انٹرویو کی نسبت، یعنی کہ اب کے جو آئے تھے وہ صداقت علی عباسی تو ان کا پہلے سے وزن بھی اچھا تھا، اور اس دفعہ انہوں نے کپڑے بھی خود کے پہنے ہوئے تھے، اور وہاں پر جب اسٹوڈیو میں انٹرویو ریکارڈ ہو رہا تھا تب صداقت علی عباسی صاحب، سلیم صافی صاحب اور کیمرہ مین وغیرہ تھے، اور دوسری کوئی بھی لوگ وہاں پر موجود نہیں تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنے اس انٹرویو میں کیا کہتے ہیں اور کیا نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔